पुलिस का ये बहुत बड़ा फेलियर है, वो मरकज़ी मुल्ज़म तक नहीं पहुंच सकी। उस तरह के नताइज निकलते सामने नहीं आए। ये चीज़ तो पहले दिन तय हो गई थी कि तीफ़ी भट्ट पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। तीफ़ी भट्ट कोई एक मासूम बच्चा नहीं, समझदार कह लें या चालाक इंसान कह लें कि वो दुबई में नहीं टिके। ये लोग जो दावे करते थे कि जी हम इंटरपोल के ज़रिए दुबई से ले आएंगे, अब रेड वारंट का प्रोसीजर कम्प्लीट हो गया है, रेड वारंट जारी होंगे, हमारी टीम जाएगी इंटरपोल के ज़रिए गिरफ्तार करके लाएगी, तो ये मुमकिन ही नहीं था कि वो दुबई में मौजूद ही नहीं थे। 26 मार्च को इस बात का मैंने गुज़श्ता माह इंकशाफ कर दिया था। 23 मार्च को दुबई से लंदन जा चुके हैं कि अब सबकी तवज्जो चूके चली गई है लंदन। मैं ये समझता हूँ कि अब वो शायद लंदन में भी ना हो। अच्छा, ये नहीं लाना किसी ने उन्हें, ना उन्होंने गिरफ्तार होना है, पुलिस नाकाम ही रहेगी। तीफ़ी भट्ट ने खुद ही पेश होना है जब भी होना है। तीफ़ी भट्ट की कोई जायदाद का भी मामला है, कोई जब्त कर रहे हैं। कानूनी एक प्रोसेस होता है, जायदाद की कुर्की की तरफ जाते हैं, वो कोई इतना बड़ा मामला नहीं होता जिससे वो लोग खौफजदा होकर सामने आ जाएंगे कि हमारी तो जायदाद कुर्की जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लीडर टीवी के साथ मैं हूं नायाब बदर। नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में खुरम पाशा साहब मौजूद हैं। इन्होंने अमीर बलाज कत्ल केस के मामले में जो इस कत्ल का जो मरकजी मुल्जिम था उसके बारे में इन्होंने पेशगोई की थी कि जो तीफ़ी भट्ट है वो जो है दुबई में मौजूद नहीं है, वहां से वो लंदन रवाना हो चुका है। और अब पुलिस हुकाम की जानिब से इस खबर की जो है तस्दीक कर दी गई है कि वाकई वो लंदन में मौजूद है। पाशा साहब से मैं पूछूंगी कि पाशा साहब, आपने बहुत देर पहले कहा था कि वो उधर लंदन में चले गए हैं, तो अब आप क्या देखते हैं आइंदा इस केस में क्या क्या सूरत हाल बनेगी, क्या क्या चीज़ें सामने आएंगी, और क्या जो लंदन की हुकूमत है, लंदन की पुलिस है, क्या वो पाकिस्तान की हेल्प करेगी कि इस मुजरिम को यहाँ तक लाया जा सके? जी, मैं समझता हूँ कि पुलिस का ये बहुत बड़ा फेलियर है कि वो मरकज़ी मुल्ज़म तक नहीं पहुँच सकी इस हवाले से। जी, अब देखें ना कि तकरीबन 2 माह होने वाले हैं और जितना इस केस के हवाले से शोर बर्पा हुआ था उस तरह के नताइज निकलते सामने नहीं आए। नंबर 1 चीज़ कि ये चीज़ तो पहले दिन तय हो गई थी कि तीफ़ी भट्ट पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, वो जा चुका है, आम बात थी। और मैं ये काफ़ी अर्सा पहले ये बात कर रहा था कि तीफ़ी भट्ट कोई एक मासूम बच्चा नहीं, वो इंतहाई इस मामले में समझदार कह लें या चालाक इंसान कह लें कि वो दुबई में नहीं टिकेगा। उसकी वजह ये है कि ये लोग जो दावे करते थे कि जी हम इंटरपोल के ज़रिए दुबई से ले आएंगे, बल्कि इस केस से मुंसलिक कुछ अफसरान कुछ अर्सा पहले तक भी ये बात कर रहे थे जी अब रेड वारंट का प्रोसीजर कंप्लीट हो गया है, रेड वारंट जारी होंगे, हम इंटरपोल के ज़रिए लंदन हमारी वो दुबई जो है हमारी टीम जाएगी इंटरपोल के ज़रिए गिरफ़्तार करके लाएगी। तो ये मुमकिन ही नहीं था। वो इसलिए मुमकिन नहीं था कि वो दुबई में मौजूद ही नहीं थे। उन्हें भी इस चीज़ का इल्म था कि मुझे इंटरपोल के ज़रिए अगर पुलिस जिस तरह एक्टिव हो चुकी थी उस दौर में तो मुझे ले आएंगे। तो मैंने तो इस हवाले से जो पहली पोस्ट दी थी और उसके बाद मेरे प्रोग्राम भी थे, वो 26 मार्च को इस बात का मैंने गुज़श्ता माह इंकशाफ कर दिया था कि वो 23 मार्च को दुबई से लंदन जा चुके हैं। जी, और अब ये कहना कि अब ज़ाहिर है पुलिस ने तो यही कहना है कि जी वो तो आप लंदन क्या दुनिया किसी मुल्क में भी होगा वो तो दावा करेंगे जी पुलिस ले आएगी। ये नहीं लाना किसी ने उन्हें, ना उन्होंने गिरफ़्तार होना है। ये बात पढ़ी लिखी है कि पुलिस नाकाम ही रहेगी और तीफ़ी भट्ट ने खुद ही पेश होना है जब भी होना है, वो इंटरम कराने के बाद आएगा। और मैंने पहले भी ये बात कही थी कि ऐसे मुकदमात में मुल्ज़मान जो मफरूर होते हैं वो वक़्त का इंतज़ार करते हैं, बात के ठंडे होने का इंतज़ार करते हैं कि जब बात दब जाए तो फिर वो मंजर आम पर आते हैं, इंटरम बेल कराते हैं, शामिल तफ्तीश होते हैं। और माजी में भी ऐसा हो चुका है इन केसेस का कि चूँकि रखा जो 109 में जाता है मशवरा वाले में, तो उसमें बनता ही कुछ नहीं है, ना पहले कुछ बना था ना अब बनता कुछ नज़र आ रहा है। और अभी भी देखा जा रहा है कि मास वाए एहसन शाह के, मलक सुहेल के, या वो एक जो शूटर था हारून वो जो पकड़ा गया था, उसके अलावा पुलिस आज तक किसी भी मरकज़ी मुल्ज़म तक नहीं पहुंच सकी। तो पाशा साहब, ये फिर होता है, ये अवाम की नज़रों में ये धूल झोंकते हैं कि हम ये कर रहे हैं, हम ऐसे कर रहे हैं, और मुल्ज़िम इनकी नाक के नीचे से निकल के तो परदेश चला जाता है, और ये फिर अवाम को मुख्तलिफ बयानात देते हैं और वो एक ट्रक की बत्ती पीछे लगा के रखते हैं। तो ये क्या मामला है, ऐसा क्यों करते हैं फिर? ये देख लें आप, इस केस के हवाले से भी डे फर्स्ट से लेके आज तक यही दावा किया जाता रहा जी गिरफ़्तार करके लाएंगे, टीमें दुबई जाएंगी, लेके आएंगी। मैं फिर वही बात रिपीट कर रहा हूं, इंटरपोल से कनेक्टेड होंगे लेकिन हम। ये अब अभी तक आप अगर आप देखें अभी तक तो रेड वारंट नहीं जारी हो सका जी,
پروسیس بڑا تیز کیا ہے انہوں نے جی ریڈ وارنٹ حاصل کرنے کا. ابھی تک باقاعدہ جو ایک ریڈ وارنٹ کسی ملزم کا جاری ہوتا ہے وہ جاری نہیں ہو سکا. اور اس کے بعد اب آپ وہ یہ سوچیں, ابھی بھی آج بھی میں وہ دیکھ رہا تھا کہ ڈی آئی جی آرگنائزڈ کرائم عمران کشور یہ انکشاف بھی کیا. چلیں شکر ہے وہ اس بات کو تو مانے کہ وہ لنڈن میں ہیں, کیونکہ اسے چند روز پہلے بھی ایک انٹرویو سامنے آیا تھا ایس پی سی آئی آفتاب پھلروان صاحب کا. اس میں وہ یہ فرما رہے تھے کہ ہمارے پاس یہ شواہد ہیں کہ وہ دبئی ہے تو ہم اس کو لے آئیں گے, لیکن آج ڈی آئی جی نے اس بات کی تصدیق کر دی کہ وہ دبئی میں نہیں ہے. اب اس کے بعد دیکھیں نا, وہ آج بھی کہہ رہے تھے کہ ہمارا ایک ایگریمنٹ ہے MLA اسے کہتے ہیں کہ وہ اس ایگریمنٹ کے تحت ہم کوشش کریں گے. اب یہ بھی انہوں نے ساتھ کہہ دیا کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ لنڈن پولیس اس میں یا لنڈن کے جو گورنمنٹ ہے وہ اس حوالے سے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرے, کیونکہ جو ان کا ایک ایگریمنٹ ہے MLA اس کے مطابق وہ خود یہ فرما رہے ہیں کہ چند ایک ملزمان کو لایا جا سکتا ہے, ہر کسی کو لایا نہیں جا سکتا. اور ایک اور اب میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ اب سب کی توجہ چونکہ چلی گئی ہے لنڈن, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب وہ شاید لنڈن میں بھی نہ ہو. اچھا, بالکل پاشا صاحب, اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں نا تو ہو سکتا ہے کہ بالکل ایسا ہی ہو. تو اچھا پاشا صاحب, اب ایک اور بھی پولیس حکام کی جانب سے بیان سامنے آیا کہ ٹیفی بٹ کی کوئی جائیداد کا بھی معاملہ ہے, کوئی ضبط کر رہے ہیں, کوئی وہ دیکھیں وہ ایک قانونی ایک پروسیس ہوتا ہے کہ جب کوئی ایک ملزم اشتہاری ہو جاتا ہے تو چونکہ جب وہ گرفتار نہیں ہو رہا ہوتا تو اس کے پروسیس کو آگے بڑھاتے ہیں اور پھر ایک جائیداد کی کرکی کی طرف جاتے ہیں. وہ کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں ہوتا, وہ وقتی طور پہ ہوتا ہے. جب وہ ملزم سامنے آ جاتا ہے, جب وہ ملزم پیش ہو جاتا ہے یا اپنی انٹرم کرا لیتا ہے, تو یہ ایک نارمل سی بات ہے. وہ جائیداد وغیرہ وہ اس کی پاس ہی جاتی ہے. وہ ظاہر ہے کب تک پولیس اس کو اپنے کنٹرول میں رکھ سکتی ہے. وہ جائیداد کرکی کا ایک پروسیجر ہے اشتہاریوں کے لیے جو عدالت کے ذریعے کی جاتی ہے. وہ اتنا بڑا معاملہ نہیں ہے کہ جس سے وہ لوگ خوف زدہ ہو کے سامنے آ جائیں گے کہ ہماری تو جائیداد کرکی جا رہی ہے. وہ اتنا میں نہیں سمجھتا کہ وہ اتنا خطرناک عمل ہے کہ جو مرکزی ملزمان کو خوف زدہ کر دے گا, ان کو پریشرائز کرنے کے لیے کہ شاید اسی چکر میں ہی آ جائیں. تو اچھا پاشا صاحب, ایک آخری سوال میں آپ سے کروں گی کہ چیم گوئیاں ہو رہی ہیں, خبریں سننے کو یہ مل رہی ہیں کہ احسن شاہ کی جو ہے وہ بیل ہونے والی ہے, آپ اس بارے کیا کہیں؟ ڈیفینیٹلی دیکھیں, احسن شاہ کا جو کردار ہے وہ تو ایک سہولت کار کا ہے, ایک مخبر کا کردار ہے. کردار تو اخلاقی طور پہ تو بہت گندا ہے اس کا, کہ جو اس کا عمل ہے وہ اخلاقیات کی حوالے سے دیکھا جائے تو انتہائی گندا ہے. لیکن وہ جتنا اس کا کردار ہے اور جو اس کے جرم کی نوعیت ہے وہ بے لیبل ہے, اس کی ضمانت ہو جانی ہے اور وہ باہر آ ہی جائے گا. تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا اس کیس میں امیر بلاج کی فیملی کو انصاف مل سکے گا جو صورتحال ہے؟ وہ دیکھیں, میں تو شروع سے اس بات کا کر رہا تھا کہ اس مقدمہ میں جو ہے جب تک کوئی مرکزی ملزم پولیس گرفتار کرنے میں کامیاب نہیں ہوتی, وہ اس کے بعد کا مرحلہ ہے کہ وہ ملزم بے گناہ لکھتی ہے یا اس کو گنہگار لکھتی ہے, اس کو پولیس کے ایک تفتیش کے مرحلے سے گزرنا پڑتا ہے. میرا نہیں خیال تب تک امیر بلاج ٹیپو مرحوم کی فیملی کو کچھ سکون ملے اس حوالے سے, کیونکہ وہ جو اصل قاتل ہیں یا جنہوں نے مروایا ہے وہ تو بھی منظر عام پر ہی نہیں ہے اور پولیس کے قابو ہی نہیں آ سکے. تو ظاہر ہے اسٹرگل تو وہ لوگ بھی کر رہے ہوں گے کہ پولیس کے پیچھے بھی پڑے ہوں گے کہ جناب مرکزی ملزم کو گرفتار کیا جائے, لیکن مرکزی ملزمان جو ہیں پولیس کی پہنچ سے بہت دور ہیں, وہ ان کے قابو آتے نظر نہیں آ رہے. جی, تو ناظرین گفتگو آپ نے سنی, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو مرکزی ملزم ہے وہ منجے کھلاڑی ہیں اور ان کو کارروائی کرنا اور کارروائی سے پھر مفرور ہونا بخوبی آتا ہے. اس کیس میں جو بھی مزید امینڈمنٹ ہوگی یا کوئی بھی صورتحال جیسی بھی سامنے آتی ہے ہم آپ تک ضرور پہنچائیں گے. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ.